नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनकीदी तज़किये लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। तफ़सीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। नाज़रीन गिरामी, भारत में कुछ नफ़रती गुंडे इस कदर जो है इस वक्त तनतनाते घूम रहे हैं कि इस पर रोकने वाला कोई नहीं है। अंधेर नगरी चौपट राज हो चुका है और रास्तों में इन दरिंदे, गुंडे और हैवान मुस्लिम गरीब लोगों को जो ठेला चलाते हैं, रिक्शा मारते हैं, उन पर जय श्री राम का नारा लगाने की बात करते हुए और हनुमान चालीसा पढ़ने पर मजबूर करते हुए उनको जुल्म व सितम का निशाना बना रहे हैं। इन दरिंदों की दरिंदगी देख कर के आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह से ये सरफिरे सांड इस वक्त जो है खुलेआम घूम रहे हैं। अफसोसनाक मामला ये है कि इस वक्त जो है ये लोग पूरी तरह से वो बेलगाम हो चुके हैं। गरीब मुसलमानों को रास्ते पर देखते हैं तो उन पर डंडों के ज़रिए से जो है हमले करते हैं, उन पर ईमान पर कब्ज़ा करने और हमला करने की कोशिशें करते हैं। देख लीजिएगा, इससे पहले इसी शख्स का मैंने एक वीडियो आपके सामने 2 दिन पहले प्राइम टाइम में दिखाया था, जिसने एक ठेले में शरबत जूस बेचने वाले को जो है मारते हुए नज़र आ रहा था। और उसको अब जो है ये उसकी दूसरी वीडियो वायरल हो रही है, जिसमें जो है एक रिक्शा वाले को और दीगर लोगों को जो है हमला। असल में हम आपको ये दिखा नहीं रहे हैं इसलिए कि इसमें 2 चीज़ों का ये शख्स मुतालबा कर रहा है, ये दरिंदा। वो ये कि जय श्री राम बोलो, और दूसरी बात यह है कि जो है हनुमान चालीसा पढ़ो। ना पढ़ने की सूरत में इस पर हमला कर देता है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये सूरत हाल किस कदर भयानक हो चुकी है। एक तरफ ये कुछ वीडियो हमारे पास पहुंचती हैं तो दूसरी एक और वीडियो महाराष्ट्र से आ जाती है। और देख सकते हैं आप, मैं ये वीडियो आपको सुनाऊंगा भी। सकल हिंदू समाज ने जो है पहलगाम टेररिस्ट अटैक के बाद मीरा भयांदर में थाने में 25 अप्रैल को एक ऐसे इलाके में जहाँ पर जो है अक्सरियत थी गैरों की, वहाँ जाकर के मुसलमानों को और उनको इक़्तिसादी बायकाट करने, माशी बायकाट करने का पूरी तरह से जो है वो इस वक्त ऐलान कर रहा है। आप ख़ुद जो है इस नफ़रत को सुन सकते हैं और महसूस कर सकते हैं कि इस कदर जो है इस वक्त हिंदुत्व की तंजीमें मुसलमानों को मुकम्मल तौर पर कमज़ोर करने, माशी एतबार से, इक़्तिसादी तौर पर एक तो रास्तों में जो है गरीब मुसलमानों को मार देते हैं, तनहा जो मिलता है और अपने आप को दिलेर समझते हैं, जबकि ये हिजड़ेपन की मिसाल है। और दूसरी जानिब जो है अपने इलाक़ों में जाते हैं, मुसलमानों के माशी बायकाट का ऐलान करते हैं। आप इसको सुनिए। कौन सा व्यक्ति निकलता है? इनका आर्थिक बहिष्कार करना बहुत जरूरी है। हमारे एरिया में हिंदू बाहुल्य क्षेत्र में ये जिहादी क्या कर रहे हैं? हम इनको जिस दिन इनका आर्थिक बहिष्कार करेंगे वो उसी दिन शहर छोड़ के जाएंगे, दुकान छोड़ के जाएंगे, समाज में रहने लायक नहीं रहेंगे। लेकिन हम इनको ही उनसे व्यापार करते हैं, व्यवहार करते हैं। इसकी वजह से वो यहाँ पे टिके हुए हिंदू बाहुल्य क्षेत्र में काम कर रहे हैं। तो सबसे निवेदन है ज्यादा से ज्यादा आर्थिक बहिष्कार करो ऐसे जिहादियों का जो जिहादी मानसिकता के हैं। ये कभी किसी के भाई नहीं हो सकते। ये भाई आपको बनाएंगे और सारा आप खुद बन जाओगे। उधर नाज़रीन गिरामी, पहलगाम हमले के बाद जाहिर सी बात है कि इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान में जो खलीज है और जिस तरह की भी चीज़ें हो रही हैं वो इस वक्त जग ज़ाहिर है, इसलिए कि हर मीडिया इस वक्त उसी को लेकर के बैठा हुआ है। ऐसी सूरत हाल में एक बार फिर आज जो है PMO में, यानी कि प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस में जो है आज एक खुसूसी मीटिंग थी। उसमें कांग्रेस MP और लोकसभा के अपोजिशन लीडर राहुल गांधी इस वक्त जो है वो PMO पहुंचते हुए नज़र आए। उनके इस काफ़िले को इस वक्त अलग अलग तबसरों के साथ शेयर किया जा रहा है। महसूस किया जा रहा है कि शायद इस वक्त जो है इसके ख़िलाफ़ कोई अहम तरीन फ़ैसला लिया जा रहा है, जिसमें अपोजिशन लीडरान सब के सब इस वक्त जो है PMO ऑफिस पहुंच रहे हैं, यानी कि PM के ऑफिस में। ऐसी सूरत हाल में अलग अलग तरह की तबसरे हैं, वही जो तबसरे होते हैं जब कभी भी इस तरह की जो है अहम तरीन लीडरान की मीटिंग पहलगाम के बाद से जब से मुनक़िद हो रही है, यही कहा जा रहा है कि कोई बड़ा फ़ैसला लिया जा रहा है, जिसकी वजह से तमाम लीडरों को जो है भरोसे में लेने की कोशिशें हो रही हैं। उधर लाल किले पर मालिकाना हक़ का दावा करने वाली एक अर्ज़ी को आज सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। सुल्ताना बेगम नामी एक खातून ने अर्ज़ी दाखिल की थी, जिसमें उसने ख़ुद को मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र दुवम के पड़पोती की बेवा होने का दावा करते हुए क़ानूनी जानशीन बतलाकर
لال قلعے پر قبضہ طلب کیا تھا۔ چیف جسٹس نے اس معاملے میں سوال کیا کہ اگر دلیلوں پر غور کیا جائے تو صرف لال قلعہ ہی کیوں، پھر تو آگرہ قلعہ اور فتح پور سیکری وغیرہ قلعے کیوں نہیں؟ چیف جسٹس سنجیو کھنہ اور جسٹس سنجے کمار کی بینچ نے عرضی کو غلط اور بے بنیاد قرار دیا۔ عدالت عظمیٰ نے دہلی ہائی کورٹ کے حکم کے خلاف داخل اس عرضی پر غور کرنے سے قطعاً انکار کر دیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ریٹ پٹیشن غلط اور بے بنیاد تھی، اس پر غور نہیں کیا جا سکتا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بینچ نے عرضی دہندہ سلطانہ بیگم کے وکیل کو عرضی واپس لینے کی اجازت نہیں دی۔ عرضی دہندہ کے وکیل نے کہا کہ وہ ملک کے پہلے مجاہد آزادی کے کنبے کی رکن ہے۔ ادھر ہندوستان نے ہفتے کو پاکستان کی زمین سے زمین پر مار کرنے والے بیلسٹک میزائل کے تجربے کے کچھ گھنٹوں بعد ہی چناب ندی پر واقع بغلہار ڈیم سے پاکستان کو پانی کی سپلائی روک دی ہے۔ یعنی ہر طرح سے اس وقت جو بھی ندیاں پاکستان کی جانب جاتی ہیں ان تمام ندیوں کا پانی اس وقت پاکستان کے لیے روکا جا رہا ہے۔ اب مزید ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے جہلم پر واقع کشن گنگا پروجیکٹ سے پانی کا بہاؤ کم کرنے کی تیاری بھی ہندوستان نے شروع کر دی ہے۔ حکومت نے پڑوسی ملک کو ایک بوند بھی پانی نہ دینے کا قرارداد کے تحت قدم اٹھایا ہے۔ ہفتے بھر کی میٹنگ اور ہائیڈرولوجی ٹیسٹ کے بعد بغلہار ڈیم میں ڈی سیلٹنگ گاد نکالنے کا عمل شروع کر دیا گیا اور سلائس گیٹس کو بند کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کی جانب پانی کا بہاؤ 90% تک کم ہو چکا ہے۔ یہ عمل اب کشن گنگا پروجیکٹ پر بھی نافذ ہوگا۔ ذرائع سے ملی اطلاعات کے مطابق بغلہار ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کے دروازے بند کر دیے گئے۔ آبی ذخائر کی ڈی سیلٹنگ کے بعد اسے دوبارہ بھرنے کا عمل ہفتے سے شروع ہو چکا ہے۔ تو ناظرین گرامی، وہ ساری کی ساری ندیاں جو بہتے ہوئے وہ کشمیر کے راستے سے جو جا رہی ہیں پاکستان کی جانب، ہر اعتبار سے اس کو بند کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ ناظرین گرامی، العربیہ نے خبر شائع کی ہے اور وہ ہے اسرائیل کی کابینہ کی میٹنگ کے حوالے سے کہ وہ کس طرح سے غزہ میں اس وقت پوری طرح قبضہ کرنے کی سازش کی جا رہی ہے اور کابینہ میں باقاعدہ مختلف قسم کے فیصلے لیے جا رہے ہیں اور اس کو منظوری بھی دی جا رہی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ غزہ پٹی میں مکمل طور پر اس وقت قبضہ کرنے کے لیے ظالم دہشت گرد صہیونی درندے کسی بھی انتہا کو جا سکتے ہیں۔ اگرچہ اتوار کی شب اسرائیلی کابینہ کے اجلاس میں متفقہ طور پر غزہ میں فوجی آپریشن کو وسیع کرنے کی منظوری دے دی گئی، یعنی ایک طرف فوجی آپریشن کو مکمل طور پر اس میں مزید وسعت دیتے ہوئے، جیسے کہ میں نے آج مارننگ پرائم ٹائم میں بھی آپ کے سامنے رکھا کہ ریزرو فورس کو بلا لیا گیا ہے جو ہزاروں کی تعداد میں ہے۔ تاہم اجلاس کے دوران اسرائیلی فوج کے سربراہ ایال زامیر اور قومی سلامتی کے انتہا پسند وزیر ایتامار بن گوئر کے درمیان شدید تلخ کلامی ہونے کی خبریں بھی آئی ہیں۔ فوجی سربراہ زامیر نے بن گوئر اور دائیں بازو کی وزیر وریت سترو کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ آپ کو اندازہ ہی نہیں کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، آپ ہم سب کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ یہ بات بن گوئر کی اس مطالبے کے جواب میں کہی گئی جس میں اس نے تباہل فلسطینی علاقے غزہ کا مکمل محاصرہ جاری رکھنے، امدادی اشیاء اور خوراک کی فراہمی بند کرنے اور علاقے پر مکمل قبضہ کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ زامر نے واضح کیا کہ اسرائیلی افواج غزہ کو بھوک سے مارنے کی پالیسی اختیار نہیں کر سکتی کیونکہ اس کا منفی اثر فوجیوں کی سیکورٹی پر پڑے گا۔ انہوں نے بن گوئر کے بیانات کو خطرناک قرار دیا، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ظالم فوج ابھی بھی وہاں پر پوری طرح سے ناکہ بندی کر کے غزہ پٹی میں مسلمانوں کو بھوکے مرنے پر مجبور کر رہی ہے۔ سپلائی ہے تو بس یوں سمجھے کہ 100 میں سے کسی 10 آدمی کو تھوڑا بہت کچھ ملتا ہے۔ اس موقع پر اسرائیل کے اٹارنی جنرل گالی بہاراف میارا نے مداخلت کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل قانونی طور پر غزہ میں انسانی امداد کی فراہمی کا پابند ہے۔ اس تلخی کے باوجود ایک اسرائیلی اعلیٰ سیاسی عہدیدار نے پیر کو بتایا کہ کابینہ نے فوجی سربراہ کے غزہ کے لیے تجویز کردہ آپریشنل پلان کی متفقہ منظوری دے دی ہے۔ اس منصوبے کا مقصد حماس کو شکست دینا، اسرائیلی قیدیوں کو بازیاب کرانا، جو وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو جیسے ظالم کے بیانات سے مطابقت رکھتا ہے۔ اسرائیلی حکومت نے یہ بھی تسلیم کیا کہ اگر ضروری ہوا تو فوج کے ذریعے انسانی امداد تقسیم کی جا سکتی ہے تاکہ حماس امداد پر کنٹرول نہ کر سکے اور اس کی حکمرانی کو کمزور کیا جا سکے۔ البتہ زامیر نے اس کی مخالفت کی اور کہا کہ اس عمل سے فوج کو خطرات لاحق ہوں گے۔ ٹرمپ کا منصوبہ بھی سامنے آیا ہے۔ عہدیدار نے مزید کہا کہ آپریشن غزہ کے مکمل کنٹرول تک جا سکتا ہے۔ اس دوران اسرائیل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے رضاکارانہ ہجرت کے منصوبے کو بھی فروغ دے رہا ہے۔ نیتن یاہو نے اس منصوبے کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ ایک مؤثر حکمت عملی ہے جو حماس کی شکست اور یرغمالیوں کی واپسی دونوں مقاصد پوری کر سکتے ہیں۔ بہرکیف
नाज़रीन गिरामी, ये दोनों ज़ालिम ममालिक आपस में बैठ कर के गाज़ा के पट्टी के मुसलमानों के ख़िलाफ़ लगातार फ़ैसले ले रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर सी बात है कि हमास ना ज़मीन छोड़ने को तैयार है, ना वहाँ के अवाम हमास के ख़िलाफ़ जाने को तैयार है। ऐसी सूरत हाल में ये लोग जो भी फ़ैसले लेते हैं, बेखैर हर दिन तो अमवात हो रही हैं और हज़ारों की तादाद में अब तक शहादतें हो चुकी है, भूखमरी है हर तरफ, लेकिन ज़ाहिर सी बात है कि गज़ा की पट्टी के मुसलमानों का ईमान इस कदर मजबूत है कि वो इन ज़ालिमों को सामने हथियार डालते हुए नज़र नहीं आ रहे। मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये बच पाता है कोई सहाफ़ी की निगाहों से, मिलाता है ये लोगों को मोहब्बत की पनाहों से। करम और दर्द मंदी का है एक संसार, सीधी बात अज़ीमत जुर्अतो हिम्मत का है इज़हार, सीधी बात अज़ीमत जुर्अतो हिम्मत का है इज़हार, सीधी बात। ये चैनल हक निगर बन कर कुचल देता है फितनों को।